बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये मैं शारा दस्तूर पर बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है वो मौजूद हूँ और यहाँ पर अब से कुछ देर कबल जो है वो पीडीएम का धरना जो है वो दिया जा रहा था, एहतजाज था दरअसल। और ये एहतजाज जो है वो सुप्रीम कोर्ट में ईमानदार जजेस के लिए जो है वो एक वार्निंग थी और उनको ख़बरदार करना मकसद था पीडीएम का, क्योंकि इमरान खान के लिए मुसलसल सहूलतकारी इसी हमारे अक्का पर मौजूद सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग से जो है वो हो रही है। तो इसी वजह से पीडीएम जो है वो मजबूर हो गई। पहले वो सुप्रीम कोर्ट में पेश होती रही, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जब उनको नहीं सुना जाता रहा, कई केसेस ऐसे हैं कि मजबूरन उनको बाइकाट करना पड़ा। एहतजाजन फिर जो है वो पीडीएम बाइकाट भी करती रही सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग से, कार्रवाई से। फिर हालात इस नौबत तक लेके आ गए कि पीडीएम मजबूर हो गई कि अवाम को जो है वो इन जजेस के सामने लाकर खड़ा करे। तो इस हवाले से JUIFA के जो चीफ हैं मौलाना फजल रहमान, उन्होंने बतौर पीडीएम के सरबरा एहतजाज की कॉल दी थी और आज के लिए ये कॉल थी। तो आज सुबह 9 बजे से मुज़ाहिरीन जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के सामने जमा होना शुरू हुए। तो अब रात गए जो है उसका इख्ताम पजीर हुआ। तो बहरहाल ये हमारे साथ जो हैं वो सिंध से आए हुए कुछ दोस्त जो हैं वो मौजूद हैं। तो ये मौलाना उज़ैर साहब जो हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं, उज़ैर जगरानी। ये जो है वो JUI के जो हैं वो शदाद कोर्ट के प्रेस तर्जमान, आप कह सकते हैं तर्जमान हैं। तो हम इनसे पूछते हैं कि ये मुज़ाहरा कैसा रहा और किस तरीके से आए और इनके मकासद क्या थे, और फिर पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने क्या इनको ख़ास जो है पैगाम दिया। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया बलोच साहब, आपने अपना कीमती वक़्त दिया हमें। आज ये जो हमारा एहतजाजी धरना था वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो अदलिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसके चीफ जस्टिस उमर अता बंदयान साहब की तरफ से जो इमरान खान को चंद दिन पहले जो एक बहुत बड़े केस में यानी चोरी के केस में जो उसको सपोर्ट किया गया, उस दोहरे मयार के ख़िलाफ़ आज जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से यहाँ पे धरना दिया गया था। और आपने देखा कि इस्लामाबाद के अंदर बहुत सारे धरने हुए हैं, पहले भी हुए हैं, चंद दिन पहले भी जो धरने हुए थे उस धरनों का आपने तरीक़ेकार देखा। आज जमीयत उलमा इस्लाम के धरने का आपने तरीक़ेकार देखा। हज़ारों लाखों की तादाद में यहाँ पे लोग थे, पुरअमन तरीके से यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एहतजाज रहा और हमने अपना मौक़िफ़ इनके सामने रखा। हमने उनको ये बताया कि आपका रवश, आपका रवैया ये ठीक नहीं है, क्योंकि ये मुल्क एक है। जब मुल्क एक है तो उसका कानून भी सारों के लिए एक होना चाहिए। जो भी पाकिस्तान का शहरी है, पाकिस्तान का कार्ड रखता है, उसके लिए ये हक है कि उसको इंसाफ और उसको जो है जो तरीक़ेकार है, जो कानून है वो एक होना चाहिए। लेकिन अलमिया ये है कि यहाँ पे मेरे लिए कानून एक है और जो बासर है उसके लिए कानून दूसरा है। इसलिए हमारे जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाह अलैह थे, उसने पाकिस्तान के कानून के लिए ये कहा था कि ये पाकिस्तान का कानून जो है ये एक जो है जो एक जाली की मिसल है, जहाँ पर ताकतवर तो यहाँ से निकल जाएगा लेकिन कमज़ोर जो है वो इसमें फंस जाएगा। और यहाँ हमारा वही हाल है जो आपने देखा। इमरान तो गुज़र गया, लेकिन मौलाना हिदायतुर रहमान जो जहाँ कोर्ट से अरेस्ट हुआ था वो अभी तक सलासल पाबंद है, उसको बंद किया गया है। लेकिन हमारे बलोच भाई बंद है, हमारे सिंधी भाई बंद है। GHQ पर हमला किया गया और फ़ौज के हेडक्वार्टर पर हमला किया गया, कुछ भी नहीं हुआ उन लोगों को। अगर हम जो सिंधी लोग हैं या बलोच लोग हैं जो अगर कुछ भी रियासत के मुतल्लिक नादानी में कोई अल्फाज निकालते हैं कि वो बरसों तक गुम हो जाते हैं, लेकिन इन्होंने हमारे शुहदा के यादगार पर हमला किया, जो तौहीद है और कलमे तय्यबा पर हमला किया, लेकिन इसको इनके ऊपर कुछ भी नहीं हो रहा है। फ़ौज के पूरा फ़ौज के ऊपर इन्होंने बकवास की है। मैं उम्मीद करता हूँ चीफ जस्टिस साहब को अखलाकी तौर पर शरअन अखलाकन आपको यहाँ चीफ जस्टिस होने की कोई इजाज़त नहीं है, आप मुस्तफ़ी हो जाए, क्योंकि कानूनी तौर पर आप एक जानिबदार जज है और जज के लिए कम अज़ कम ये होता है कि वो इंसाफ पसंद और गैर जानिबदार होना चाहिए। जमीयत उलमा इस्लाम के इस धरने का आज लुब्बे लुबाब ये था। अगर ये जो तारीख़ दी है इन्होंने जज साहब ने, अगर दोबारा उस पर कोई इन्होंने इरादा किया तो जमीयत उलमा इस्लाम दोबारा भी इसी ही रोड पर आ सकती है।
جی یہ آپ نے بات ان کی سنی ہے، تو ہم ان سے ایک سوال جو ہے وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ آپ نے کبھی کیا دیکھا کہ سپریم کورٹ، یا ویسے شرعی طور پہ اگر آپ مجھے بتائیں کہ ہم نے دیکھا جو قاضی القضاء کا منصب ہوتا ہے وہ ایک غیر جانبدار ہمیشہ تصور کیا جاتا ہے، تو یہ سپریم کورٹ کے خود جج جو حلف لیتے ہیں اس میں بھی ہے کہ میں اپنی جو نظریاتی وابستگی ہے یا ان کو سے بالاتر ہو کر جو ہے میں نے انصاف کرنا ہے، تو ہم دیکھ رہے ہیں 2018 سے لے کر اب تک عمران خان کی جو ہے اسی عدلیہ سے سہولت کاری جاری ہے، اور پھر ہم جو ہے پرسوں تو حد ہو گئی کہ ریمانڈ پر ایک ملزم بلکہ قومی مجرم جو تھا اس کو لے کر انہوں نے ریمانڈ پر جو ہے اس کی ضمانت دے دی، آج تک پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا۔ اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بلوچ صاحب، المیہ یہ ہے کہ یہاں پر پہلے تو ہم کہتے تھے کہ فوجی مارشل لا ہے، اب یہ ہمارے ملک کے اوپر ایک عرصے سے جوڈیشل مارشل لا ہے۔ ہمارے جج یہاں پہ جوڈیشل مارشل لا لگانا چاہتے ہیں، وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ قانون ہمارے، اور یہ جو یہاں پاکستان کا جو آئین ہے وہ ہمارے ہاتھ کا کھلونا ہے، جس کو ہم چاہیں اس کو عزت دیں، مجرم کو اگر ہم بے قصور ثابت کریں مظلوم کر دیں، ہماری مرضی، بے قصور کو ہم مجرم کر دیں وہ ہماری مرضی ہے۔ انہوں نے اپنی مرضی کے مطابق سپریم کورٹ اور پورے عدلیہ کا ایک سسٹم بنا لیا ہے جو چھوٹا بچہ بھی سمجھ سکتا ہے، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں پاکستان کی عدلیہ کا اور پاکستان کی کورٹوں سے اعتماد جو ہے وہ یہ ان فیصلوں کی وجہ سے جو ہے ان کا اعتماد ختم ہو چکا ہے۔ ہم مزید کہنا چاہتے ہیں کہ اگر پاکستان کی عدلیہ کا مورال بلند کرنا چاہتے ہیں تو اس عمر عطا بندیال صاحب کو مستعفی ہونا چاہیے۔ جی یہ آپ نے بات ان کی سنی، انہوں نے تو برملا کہا، اور یہی شاید ان کے قید نے بھی میسج دیا، اور پی ڈی ایم میں شامل تمام سیاسی جماعتوں کا بھی یہی موقف ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہے وہ اب غیر جانبدار نہیں رہے، انہوں نے اپنے حلف کی جو ہے وہ خلاف ورزی کی ہے، اور اب اس منصب پر جو ہے وہ مزید نہیں رہ سکتے، ان کو استعفیٰ دینا چاہیے، کیونکہ ان کے منصب پر، ان کے حلف پر جو ہے وہ خود ایون کہ ان کی ساسو ماں جو ہے وہ غالب آ گئی ہے، تو جب ساسو ماں یا گھر والوں کے کہنے کے اوپر فیصلے کرنا شروع کیے جاتے ہیں تو پھر آئین، قانون اور ان سب کا جو ہے وہ ان کی بلیدان جو ہے وہ کیا جاتا ہے، اور یہی ہم نے دیکھا کہ خود سپریم کورٹ میں جس طریقے سے ان ججز کی جانب سے، جو عمران دار ججز ہیں ان کی جانب سے جس طریقے سے آئین کو، قانون کو، سپریم کورٹ کی اپنی روایات کو، پھر اپنے حلف کو جو ہے جس طریقے سے انہوں نے روندا، اس کی مثال ہمیں نہیں ملتی۔ دیکھیں سپریم کورٹ میں اور بھی ججز موجود ہیں جو انڈیپینڈنٹ سوچ رکھنے والے ججز ہیں، لیکن افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ عمران خان کی سہولت کاری کے لیے ان ججز کو جو ہے وہ کیس تک نہیں دیا جاتا، مخصوص بینچز بنائے جاتے ہیں۔ پارلیمان جب اس حوالے سے کوئی قانون سازی کرتی ہے تو اس کی قانون سازی کو بھی اٹھا کر باہر پھینک دیا جاتا ہے، تو اسی وجہ سے یہ پروٹیسٹ جو ہے وہ ان ججز کو ان کا حلف یاد دلانے کے لیے، ان کی سپریم کورٹ کی روایات یاد دلانے کے لیے بلایا گیا تھا۔ تو بہرحال یہ تو اب مزید صورتحال جیسے مرج ہوگی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ بہرحال آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔